नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में सुप्रीम कोर्ट में होने वाली 3 गर्मा गर्म तहलका खेज समातों का जो अहवाल है वो आप देखने वालों की खिदमत में पेश करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बगैर कॉज लिस्ट के 26वीं आइनी तरमीम से जुड़े मुकदमे की जो समात की है, और समात में जज साहबान ने जो सवालात उठाए, जो रिमार्क्स दिए गए और फिर जो तौहीन अदालत का नोटिस दिया गया। सबसे पहले तो इस अहम अदालती कार्रवाई का अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। फिर हम बात करेंगे जो इमरान खान साहब के 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन पर जो धांधली के इल्ज़ामात हैं, इस पर जो आईनी बेंच में समात हुई और फिर जजेस की जानिब से जब सवालात पूछे जा रहे थे तो इमरान खान साहब के वकील की तरफ से आईनी बेंच को सुप्रीम कोर्ट को टारगेट किया गया, निशाना बनाया गया। तो खान साहब के वकील के इस कंडक्ट पर या जो दलील उन्होंने दी उस पर अदालत ने क्या रिएक्शन दिया, क्या रिमार्क्स दिए, ये डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और तीसरा नाज़िम मुकदमा जो इमरान खान साहब को अगवा किया गया था पंजाब यूनिवर्सिटी में, उस पर भी आज आईनी बेंच में बात हुई है। तो ये 3 केसेस हैं जिनकी समात का अहवाल आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। पहली खबर नाज़रीन, जो 26वीं आइनी तरमीम, जिसमें सवाल ये उठा कि क्या आइन के आर्टिकल 191A के तहत जो रेगुलर बेंचेस हैं, क्या उनका दायरा अख्तियार वापस लिया जा सकता है? क्या रेगुलर बेंचेस कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन के या लीगल इंटरप्रिटेशन के जो केसेस हैं वो क्यों नहीं सुन सकते? तो ये मुकदमा 16 जनवरी को सुना गया और आज के दिन तक मुलतवी हुआ था। लेकिन हमने आपको कल भी बताया था, परसों भी बताया था, गुज़िश्ता रोज़ और डे बिफोर येस्टरडे कि ये केस समात के लिए फिक्स नहीं हो रहा। तो आज नाज़रीन, जब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच आके बैठा, सबसे पहले तो आपको अदालती कार्रवाई बता देते हैं और फिर इस केस से जुड़े कुछ अहम सवालात भी हैं कि माजी में सुप्रीम कोर्ट में क्या होता रहा और क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के पास अख्तियार है, वो अख्तियार से हटकर कोई कार्रवाई कर रहे हैं। ये डिटेल भी आपके सामने रखेंगे। तो नाज़रीन, जब अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो सलाहुद्दीन अहमद, जो उस रेगुलेटरी ड्यूटी के केस में कौंसल हैं, उनकी तरफ से अदालत में शिकायत की गई कि मैं कराची से आया हूँ, ये मुकदमा समात के लिए मुकर्रर था लेकिन आज ये मुकदमा समात के लिए नहीं लगा। जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि हमारे भी इल्म में नहीं, हमें भी नहीं बताया गया मुकदमा समात के लिए मुकर्रर नहीं हुआ, तो एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल को बुला लेते हैं। समात में थोड़ी देर के लिए वक्फा किया गया, एडिशनल रजिस्ट्रार तो नहीं आए वक्फे के बाद जब दोबारा समात का आगाज़ हुआ, लेकिन डिप्टी रजिस्ट्रार जुल्फ़कार अहमद, डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल, वो पेश हुए। उनकी तरफ से अदालत को यह बताया गया इस तफसार पर, पहले तो उन्होंने बताया कि जो एडिशनल रजिस्ट्रार हैं जुडिशल, वो उनकी तबीयत नासाज है, वो नहीं आ सके। तो उनसे मंसूर शाह साहब ने सवाल किया कि ये तो कोर्ट ऑर्डर था, ये मुकदमा तो हमारे बेंच में मुकर्रर होना था, ये मुकदमा समात के लिए क्यों नहीं मुकर्रर किया गया? तो जुल्फ़कार अहमद डिप्टी रजिस्ट्रार ने अदालत को यह बताया कि कमेटी ने, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी, जिसमें जस्टिस मंसूर शाह साहब भी हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब भी हैं, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब उस कमेटी को हेड करते हैं, उस कमेटी ने फैसला किया है कि यह मुकदमा 27 जनवरी को आईनी बेंच के सामने लगेगा। जब नाज़रीन ये बात उन्होंने की तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ये तो कोर्ट ऑर्डर था, कोर्ट ऑर्डर के बगैर इस केस की समात जो है वो क्यों मुकर्रर नहीं की गई? मैं खुद भी, मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि कमेटी का रुकन हूँ, मेरे नॉलेज में भी मामला नहीं कि आज ये केस नहीं लग रहा। हालांकि नाज़रीन, मैं यहाँ पे आपको खबर दे दूँ कि हफ्ते के रोज़ मेरे मुसद्दका ज़राए के मुताबिक मंसूर अली शाह साहब के ये मामला नॉलेज में था कि ये केस समात के लिए नहीं लग रहा। लेकिन बहरहाल ज़ाहिर सी बात है कि जज साहबान कहते हैं कि तहरीरी तौर पे आगाह नहीं किया गया, शायद यही बात होगी। जैसे आयशा मलिक साहब ने कहा कि जुडिशल ऑर्डर का जो ऑर्डर है उसको इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए कैसे इग्नोर या कैसे तब्दील किया जा सकता है। और फिर जैसे आयशा मलिक साहब ने एक और भी बात की कि हमारी इस हफ्ते की पूरी कॉज लिस्ट को जो है वो चेंज कर दिया गया है। टैक्स से रिलेटेड मुतल्लिका मुकदमात हमारे पास लगे थे लेकिन अब वो केसेस हमारे सामने नहीं लगे। जैसे शकील अब्बासी साहब ने कहा कि क्या ये जो ऑर्डर था 20 जनवरी को ये केस बेंच के सामने लगाने का मंसूर अली शाह साहब का, क्या कमेटी को कन्वे किया गया?
تو اس کے بعد پھر عدالت نے ایک پھر وقفہ کیا اور جو کمیٹی میٹنگ منٹس ہیں اور جو اس کمیٹی میٹنگ منٹ میں فیصلہ ہوا کہ 27 جنوری کو یہ کیس لگے گا، وہ سارا ریکارڈ جو ہے وہ سامن کر لیا گیا۔ پھر ایک وقفہ ہوا، وقفے کے بعد جب دوبارہ سماعت کا آغاز ہوتا ہے تو ڈپٹی رجسٹرار عدالت کو یہ بتاتے ہیں کہ کمیٹی کے حکم پر یہ مقدمات جو ہے وہ لگائے گئے ہیں اور ہمیں کمیٹی کا کوئی تحریری حکم نامہ جو کہ عدالت نے کہا تھا کہ آپ لے کے آئیں گے میٹنگ منٹس، تو ذوالفقار نے کہا کہ ہمیں کوئی میٹنگ منٹس جو ہے وہ تحریری طور پہ ریسیو نہیں ہوئے، جس پر عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ جب آپ کے پاس تحریری آرڈر تھا ہی نہیں تو پھر آپ نے کاز لسٹ جاری کیوں نہیں کی۔ جسٹس عائشہ ملک صاحب نے کہا کہ یہ جو کیس ہے، مقرر کردہ جو کیس ہے، اسے آئینی بینچ میں کیسے ٹرانسفر کیا گیا۔ جسٹس عقیل عباسی نے کہا کہ ٹرانسفر کا اختیار متعلقہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے پاس نہیں ہے، بلکہ جسٹس عقیل عباسی صاحب نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ میں بھی ہمارے پاس کچھ لیبر سے متعلقہ مقدمات تھے، ان کو تبدیل کر دیا گیا تھا بینچ کو، تو پھر ہمارے وہاں پر سٹانس لینے پہ وہ کیس دوبارہ جو ہے وہ ہمارے بینچ کے سامنے لگوائے گئے، دوبارہ ہم نے وہ کیس اپنے بینچ کے سامنے لگوائے۔ ڈپٹی رجسٹرار نے عدالت کو بتایا کہ ریسرچ آفیسر کا ایک نوٹ موجود ہے سپریم کورٹ کے ریسرچ آفیسر کا، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو لیگل کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن کے کیسز ہیں وہ آئینی بینچ میں لگیں گے۔ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ کیا اب ریسرچ آفیسر یہ فیصلہ کرے گا کہ کون سے کیسز ریگولر بینچز میں اور کون کے کیسز جو ہیں وہ آئینی بینچ میں لگیں گے۔ وکیل صلاح الدین احمد نے کہا کہ ملک اسد علی کیس میں یہ طے ہو چکا ہے کہ جوڈیشل آرڈر جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ ناظرین جیسے عائشہ ملک صاحبہ جو بات کر رہی ہیں کہ کیا جو جوڈیشل آرڈر ہے کیا وہ انتظامی آرڈر کے ذریعے تبدیل ہو سکتا ہے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس قاضی فیصل صاحب کی عدالت میں کیس لگا تھا حافظ قرآن کے 20 نمبر کے حوالے سے، اس میں چیف جسٹس قاضی فیصل کے بینچ نے ایک آرڈر پاس کیا تھا۔ اب اس آرڈر کو جو ہے اس وقت کے رجسٹرار نے انتظامی آرڈر کے ذریعے تبدیل کیا تھا اور پھر قاضی فیصل صاحب کے بینچ کو بائی پاس کر کے غالباً 6 رکنی یا 8 رکنی بینچ بنا تھا، اس میں جہاں تک میری یادداشت ہے جیسے عائشہ ملک صاحبہ بھی شامل تھیں، تو وہاں پر بھی یہی ہوا تھا کہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر کے ذریعے تبدیل کیا گیا تھا۔ آج جسٹس عائشہ ملک صاحبہ یہ سوال اٹھا رہی ہیں، لیکن ماضی میں سب کچھ ہو چکا ہے، لیکن ماضی میں اور آج میں کیا فرق ہے یہ ڈیٹیل ابھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آگے چل کے ناظرین صلاح الدین احمد نے کہا، بلکہ جسٹس منصور شاہ صاحب نے کہا کہ کمیٹی بینچ تبدیل کر دیتی، لیکن آج لازماً یہ کیس لگنا چاہیے تھا کیونکہ جوڈیشل آرڈر تھا، جوڈیشل آرڈر کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اور پھر صلاح الدین احمد نے کہا کہ صحافیوں کے کیس میں یہ اصول طے ہو چکا ہے۔ جسٹس عائشہ ملک صاحب نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے خلاف میری رائے تھی، لیکن تب کہا گیا کہ جو کلیکٹیو وزڈم ہے وہ پرویل کرنی چاہیے۔ تو اب آپ دیکھ لیں کیا جو ایک چیف جسٹس ہے اس کی جو بصیرت ہے کیا وہ 2-3 لوگوں سے زیادہ ہو سکتی ہے، یعنی جو بینچ نے آرڈر جاری کیا ہے ان کی بصیرت سے اکیلے چیف جسٹس کی جو وزڈم ہے وہ زیادہ ہے۔ تو عائشہ ملک صاحبہ نے چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کے حوالے سے بھی ریمارک دے دیے۔ اب ناظرین بات یہ ہے، وہ جو بات ماضی کی ہم کرتے ہیں نا کہ قاضی فیصل صاحب نے بھی یہ کیا تھا اور صحافیوں کے کیس میں بھی یہ طے ہوا تھا، جب قاضی فیصل صاحب نے وہ آرڈر جاری کیا تھا نا 20 حافظ قرآن والا 20 نمبر والا، اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بھی نہیں تھا، اس وقت 26ویں آئینی ترمیم بھی نہیں تھی۔ اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اور پریکٹس اینڈ پروسیجر کے بعد ماسٹر آف روسٹر کا کنسیپٹ نہیں ہے، اور منصور ارشاد صاحب نے یہ کیس نہ لگنے پہ ایڈیشنل رجسٹرار کو جو ہے وہ توہین عدالت کا شوکاز نوٹس جاری کر کے کل ذاتی حیثیت میں بلا لیا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایڈیشنل رجسٹرار کا اس میں کیا کوئی ذمہ داری بنتی ہے؟ کمیٹی نے اگر فیصلہ کیا ہے کہ 27 جنوری کو یہ کیس آئینی بینچ کے سامنے لگے گا، تو کمیٹی میں تو جسٹس منصور شاہ صاحب بھی ہیں، اب پتہ نہیں وہ اس کمیٹی کے اجلاس میں بیٹھے تھے نہیں بیٹھے تھے، چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب بھی کمیٹی میں ہیں بلکہ ہیڈ کرتے ہیں کمیٹی کو، جسٹس امین الدین خان صاحب بھی ہیں، تو پھر شوکاز نوٹس جاری کرنا تھا۔ تو جس کمیٹی نے 27 جنوری کو یہ کیس آئینی بینچ کے سامنے لگایا تو پھر چیف جسٹس یحییٰ فریدی کو شوکاز نوٹس جاری کرتے، پھر آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان کو توہین عدالت کا شوکاز نوٹس جاری کرتے، اور اگر اس کمیٹی میں منصور شاہ صاحب بھی تھے تو پھر ہمارے ساتھی کہتے ہیں منصور شاہ صاحب کو خود کو بھی نوٹس کرنا چاہیے تھا، چاہے وہ اس کمیٹی اجلاس میں بیٹھ کے اقلیت میں تھے، لیکن پھر پوری کمیٹی کو نوٹس ہونا چاہیے تھا۔ اب ناظرین جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اور جو عدالتی آرڈرز موجود ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے آنے کے بعد اب وہ ماسٹر آف روسٹر والا کنسیپٹ ختم ہو چکا ہے۔ اب منصور شاہ صاحب خود اعتراف کر رہے ہیں کہ کمیٹی بینچ کو تبدیل کر دیتی، تو کمیٹی نے بینچ کو تبدیل کر دیا ہے، اور اس
27 को जो केस आईनी बेंच के सामने लगाने का फैसला किया गया, तो कमेटी ने जजेस की अवेलेबिलिटी को देखते हुए वहां पे फैसला किया होगा। कमेटी ने जब बेंच तब्दील करना है तो जजेस की अवेलेबिलिटी भी देखनी है। लेकिन बहरहाल कल तक इस केस की समाअत को मुलतवी किया गया है और देखते हैं कल नज़र अब्बास साहब एडिशनल स्टार जुडिशल जो हैं वो अदालत के सामने क्या मौक़िफ़ रखते हैं कि क्यों यह केस आज समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सका। इसके अलावा नाज़रीन, बल्कि जब मंसूर शाह साहब ने भी कहा कि अगर इरफान सादिक खान साहब मसरूफ़ थे तो उनकी जगह पे किसी और को बेंच में शामिल कर देते। जैसे आयशा मलिक साहब ने कहा कि आईनी बेंच ये केस सुनेगा, ये बहस हमारी अदालत में भी हो सकती थी। अब ये बहस अदालत में हुई थी जब पहले दिन ये केस पीर के रोज़ 13 जनवरी को अदालत के सामने समाअत के लिए लगा था, तो वकील ने यही एतराज़ उठाया था, सरकार के वकील ने, वफाकी हुकूमत के वकील ने, कि आप नहीं सुन सकते, आपका दायरा अख्तियार नहीं है। लेकिन केस अपने पास रखा गया कि नहीं, हम इसके ऊपर समाअत करेंगे, सवालात फ्रेज करेंगे, क्वेश्चन फ्रेज करेंगे। तो फिर कमेटी ने फैसला कर दिया। हालांकि 26वें तरमीम में यही था कि इंटरप्रिटेशन का कोई भी केस होगा वो आईनी बेंच के पास जाएगा। और माजी में जस्टिस आयशा मलिक साहबा, जस्टिस मंसूर शाह साहब कई केसेस जो हैं अपनी अदालत से आईनी बेंच में ट्रांसफ़र कर चुके हैं, तो यहाँ पर क्यों ट्रांसफ़र नहीं किया गया, फिर ये सवाल भी है। लेकिन बहरहाल कल इस केस का पता चलेगा। इसके अलावा नाज़रीन, स्टूडेंट यूनियंस की बहाली के हवाले से मुकदमे की समाअत हुई, जिसमें दरख्वास्त गुजार ये कह रहे थे कि स्टूडेंट यूनियन पर पाबंदी लगा दी गई है तो स्टूडेंट यूनियन को बहाल किया जाए। तो उसमें नाज़रीन जज साहबान ने रिमार्क्स तो बहुत दिए, लेकिन मैं ख़ास जो समाअत का हिस्सा है वो आपके साथ शेयर करूँगा। जस्टिस हसन नज़र रिजवी ने कहा कि कराची यूनिवर्सिटी में जो तुलबा यूनियन थी वो पुरतशद्दुद हो गई थी और यूनिवर्सिटी में तशद्दुद जैसे एलिमेंट्स आने पर वहाँ पर पिछले 30 से 35 साल में जो है वो रेंजर तैनात हैं। इस पर आगे से वकील ने जवाब दिया कि कराची यूनिवर्सिटी के मखसूस हालात की वजह से वहाँ पर रेंजर तैनात की गई है, बाकी जगहों पर, बाकी शहरों में, सूबों में ऐसा नहीं है कि वहाँ पर हालात कराची यूनिवर्सिटी जैसे हैं। इस पर नाज़रीन जस्टिस हसन रिजवी ने उनको ये जवाब दिया कि कराची के हालात क्या, कराची के लोग भी बड़े पढ़े लिखे हैं। जस्टिस हसन नज़र रिजवी ने कहा कि पंजाब यूनिवर्सिटी में एक साबिक वज़ीर आज़म को तुलबा यूनियन ने अगवा कर लिया था। ये नाज़रीन परवेज़ मुशर्रफ के दौर की गालिबन 2007 की बात है। इमरान खान साहब वहाँ पर यूनिवर्सिटी में गए और जमात इस्लामी का जो पॉलिटिकल विंग था वहाँ पर, जो तंजीम थी, यूनियन नहीं जो तंजीम थी, उसने उनको अगवा कर लिया था इमरान खान साहब को, और फिर उन स्टूडेंट यूनियन से इमरान खान साहब को बाजियाब करवाया गया था। लेकिन आज के केस में अदालत ने ऑर्डर किया, बल्कि जस्टिस मुसर्रत अली साहब ने तो ये रिमार्क दिया कि स्टूडेंट्स को पढ़ने दें, आप उनको सियासत में क्यों मुलव्वस कर रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने भी कहा कि तुलबा यूनियन जो हैं वो तो बनाई जाती हैं स्टूडेंट्स की फलाह बहबूद के लिए, लेकिन उनमें पॉलिटिकल एलिमेंट नहीं आना चाहिए, क्योंकि जो स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ जो फोरम्स हैं जिसमें सिंडिकेट्स है, सेनेट है, वहाँ पर तुलबा यूनियन का नुमाइंदा इसलिए रखा गया है कि स्टूडेंट की फलाह बहबूद, स्टूडेंट के जो मसाइल हैं वो वहाँ पे रखे जाएं, उन मसाइल को हल करवाया जा सके। तो अदालत ने इस केस में नाज़ी ये किया है कि वफाक को और मुतलका फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए उनसे आइंदा समाअत पर जो है वो जवाब तलब कर लिया है। अब नाज़रीन आ जाते हैं जो धांधली के हवाले से मुकदमे की समाअत का आगाज़ हुआ, जिसमें इमरान खान साहब की तरफ से एडवोकेट हामिद खान साहब पेश हुए। इस केस में नाज़रीन अदालत ने ऑर्डर तो ये किया है कि जो हामिद खान साहब हैं उनको वक्त दिया है कि जो रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात लगे हुए हैं इमरान खान साहब और शेर अफजल मरवत की धांधली की दरख्वास्त पे, उन एतराज़ात पर आप मज़ीद तैयारी कर लें, क्योंकि हामिद खान साहब ने कहा कि मुझे एतराज़ात पर तैयारी करने के लिए मज़ीद वक्त दिया जाए। प्रोसीडिंग में नाज़रीन हामिद खान साहब ने कहा कि आइन का आर्टिकल 184(3) में दायरा अख्तियार दिया गया है कि आप इसकी इंक्वायरी करवा सकते हैं। जिससे जमाल खान मंदोखेल ने उनसे कहा कि अगर आप समझते हैं कि इलेक्शन जो है वो जानिबदार था, इलेक्शन में धांधली हुई है और मुतलका जो फॉर्म 47 पे जाना चाहिए, जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि हर उम्मीदवार का एक नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी हुआ, यहाँ पर तो आप डायरेक्ट दरख्वास्त लेके आए हैं, वो जो हारने वाला है और वो जो जीतने वाला है और जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, क्या उन लोगों को जो है एक्स पार्टी यहाँ पे कर दिया जाए। जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि फॉर्म 45 या फॉर्म 47 हो, दोनों में अगर फ़र्क है तो कोई एक तो फॉर्म सही होगा। जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि फॉर्म को जांचने के लिए पूरी इंक्वायरी की ज़रूरत है। हामिद खान साहब से जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने सवाल किया कि हामिद खान साहब, आप आइंदा समाअत पर इस केस पर तैयारी करके क्यों नहीं आते। हामिद खान ने कहा कि मैं सिर्फ एतराज़ात दूर करने की हद तक आया था,
کہ رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو ہٹایا جائے، لیکن یہاں پر عدالت میں کیس کے میرٹ پہ بات ہو رہی ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کیا خیبر پختونخوا سے لے کے بلوچستان تک، پنجاب سے لے کر سندھ تک سارا الیکشن ہی غلط ہوا ہے؟ کیا ہر حلقے کی یہاں پر علیحدہ علیحدہ انکوائری ہوگی؟ ہر امیدوار اپنے حلقے کے الزامات کا بتائے گا؟ پہلے بھی انتخابی دھاندلی کا ایشو آیا تھا، لیکن اس دھاندلی پر انکوائری کرانے کے لیے ایک آرڈیننس لانا پڑا تھا۔ تو یہاں پر بھی آپ آرڈیننس لے آئیں تو سپریم کورٹ اس معاملے کی انکوائری کر لے گی۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کارروائی کا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے، سپریم کورٹ کے پاس آرٹیکل 184(3) کے تحت ایسا اختیار کہ ہم الیکشن کے معاملات کی انکوائری کریں، ایسا کوئی اختیار سپریم کورٹ کو آئین اور قانون میں نہیں دیا گیا۔ اس میں ناظرین حامد خان صاحب نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت آپ کے پاس اختیار موجود ہے۔ یہ اس عدالت کی کمزوری ہے کہ ابھی تک اس معاملے پہ سو موٹو نہیں لیا گیا۔ سپریم کورٹ کو چاہیے تھا کہ وہ تو خود اس معاملے کا از خود نوٹس لے لیتی۔ یہاں پہ ناظرین جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے حامد خان صاحب سے کہا کہ آپ ایک سینئر لائر ہیں، الفاظ کا چناؤ احتیاط کے ساتھ کریں۔ آپ کمزوری کی بات کر رہے ہیں کہ عدالت کی کمزوری ہے، میں اس کو نااہلی کی نظر سے دیکھتا ہوں، اور نااہلی کی نظر سے اس لیے دیکھتا ہوں کہ یہ کیس آرٹیکل 184(3) کے تحت سپریم کورٹ میں فال نہیں کرتا، سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار ہی نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں انکوائری کریں، چلیں آپ بتائیں کہ آئین کے آرٹیکل کس شق کے تحت انکوائری کریں جو ہمیں اختیار دیتا ہو۔ اب یہاں پہ حامد خان صاحب لاجواب۔ پھر جسٹس امین الدین خان صاحب نے کہا کہ اعتراضات آپ کی پریئر کو دیکھ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے لگائے گئے ہیں، آپ ہمیں مطمئن کریں، اعتراضات جو ہے وہ ختم کر دیے جائیں گے۔ حامد خان صاحب نے کہا کہ جو کچھ 8 فروری کو ہوا وہ ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا کہ معاملے پر ڈپٹی اسپیکر نے بھی ایک کمیٹی بنائی ہے۔ جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر نے جو کمیٹی بنائی ہے اس کا ہمارے سے کوئی سروکار نہیں۔ تو پھر ناظرین عدالت نے حامد خان صاحب کی استدعا پر کہ مجھے اعتراضات کے اوپر تیاری کرنے کے لیے مزید وقت دیا جائے، کیس کی سماعت کو ملتوی کر دیا۔ حامد خان صاحب کو تیاری کے لیے وقت دے دیا، لیکن اگلی تاریخ جو ہے وہ عدالت کی جانب سے نہیں دی گئی۔ غیر معینہ مدت تک کے لیے اس کیس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایڈجنٹ کر دیا گیا، لیکن اگلے 2 سے 3 ہفتوں میں یہ کیس دوبارہ سماعت کے لیے فکس ہونے کا امکان موجود ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔